जिस इदारे से मुताल्लिक़ रहा हूँ उसे छोटा अलीगढ़ कहा जाता था, यानी इस्लामिया कॉलेज पेशावर। उसकी बुनियाद 1912 में रखी गई थी सर साहिबजादा अब्दुल क़य्यूम ने। वो 1904 में एक एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के लिए तशरीफ़ ले गए थे अलीगढ़, और वहाँ पठान तलबा ने उन्हें घेरा और कहा कि साहब हम सूबा सरहद से आते हैं, यहाँ इतनी दूर तालीम हासिल करते हैं, यहाँ के हॉस्टल में हमें बड़ी तकलीफ़ होती है, हमारी ज़ुबान बिल्कुल मुख्तलिफ, हमारा रहन सहन मुख्तलिफ, हमारे खाने पीने के तरीके मुख्तलिफ। तो हमने ये 100 रुपया जमा किया है, आप पेशावर करेंगे तो पहले जो सरवत हज़रात हैं उनसे गुजारिश कीजिए कि कुछ चंदा इकट्ठा करके वो यहाँ एक हॉस्टल की तामीर करें ताकि हम उसमें अपने तौर तरीक़ों से ज़िंदगी बसर कर सकें। सरदादा साहब पेशावर आए, उन्होंने एक मीटिंग बुलाई और उसमें ये तजवीज़ दी, मुख्तलिफ आराम आई। तो एक साहब ने फरमाया कि आप वहाँ हॉस्टल तामीर कर रहे हैं तो अलीगढ़ पैटर्न का कॉलेज यहाँ क्यों नहीं तामीर कर लिया, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तलबा को ये मौका मुयस्सर आए। तो ये बात कोई उनको लग गई, उन्होंने काम का आगाज़ किया और सर ब्रूस केबल अंग्रेज़ कमिश्नर थे, उनके साथ मिलकर उन्होंने इस्लामिया कॉलेज और इस्लामिया कॉलेज की बुनियाद रखी। ये 1912 का वो कॉलेज आज तक चल रहा है। गुज़श्ता बरस में आप जानते हैं कि ऐसे इदारों से कितने तलबा फारुग़ तहसील होकर मुल्क व कौम की खिदमत कर रहे हैं। इस मुल्क में भी बेशुमार ग्रेजुएट वहाँ के मौजूद हैं और वो मुल्क व मिल्लत की खिदमत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। और ये बड़ी खुशी की बात है कि अलीगढ़ का ताल्लुक़ इस एतबार से पेशावर से भी है कि वहाँ छोटा अलीगढ़ है। अलीगढ़ को छोटा हज़रात, मैं जिस शहर से आया हूँ आपने उसके बारे में पढ़ा, सुना, देखा। वहाँ जो दलदले आए, जो क़यामत गुजरी, शहर के शहर तबाह हो गए, बस्तियाँ की बस्तियाँ उजड़ गई, घर जो आबाद थे वो खाक का ढेर बन गए। ज़ुबैर भाई ने स्कूल के बारे में तलबा के सिलसिले में एक बड़ी खूबसूरत नज़्म सुनाई थी, अपने मादी को याद किया था और इनका जी चाहा कि बच्चे की उंगली पकड़कर मैं फिर तालीमी सफ़र का आगाज़ कर सकूँ। आपने देखा होगा टेलीविज़न पर कि एक स्कूल की इमारत गिरी और उसके नीचे सारे बच्चे खत्म हो गए। इस मौजू पे मैंने एक नज़्म लिखी और मैं चाहता हूँ कि आपकी खिदमत में साहिब सदर की इजाज़त से पेश करूँ। एक छोटे से बच्चे ने जुज़दान उठाया है, एक छोटे से बच्चे ने जुज़दान उठाया है, मकतब को रवाना है, दरवाजे पे रुकता है, ताज़ीम से झुकता है, दरवाजे पे रुकता है, आदाब बजा लाने ताज़ीम से झुकता है। उस्ताद ने शफ़क़त से हाथ अपना बढ़ाया है, उस्ताद ने शफ़क़त से हाथ अपना बढ़ाया है। दोनों में अजब रिश्ता, दोनों में अदब रिश्ता, दोनों में अजब रिश्ता, दोनों में अदब रिश्ता। बच्चे ने जमात में गिनती भी सुनाई है, बच्चे ने जमात में गिनती भी सुनाई है, हरफों से शनासाई तख्ती पे सजाई। बच्चे ने जमात में गिनती भी सुनाई है, हरफों से शनासाई तख्ती पे सजाई है। 9 बजने में कुछ पल थे, 9 बजने में कुछ पल थे, पाँव से जमीन सर की दीवार लरज उठी। 9 बजने में कुछ पल थे, पाँव से जमीन सर की दीवार लरज उठी। दरवाजे लगे बजने, खिड़की के खड़कने की धरती से सदा आई, खिड़की के खड़कने की धरती से सदा आई। छत हमसे गिरी सर पर, छत
ہم سے گری سر پر جتنے بھی جماعت میں آئے تھے سبق پڑھنے سب اس کے شناسا تھے، جتنے بھی جماعت میں آئے تھے سبق پڑھنے سب اس کے شناسا تھے، ماں باپ کی آنکھوں کے تابندہ ستارے تھے، سب راج دلارے تھے، ملبے ترے سارے تھے، ملبے ترے سارے حال تھا اس شہر کا، اور یہ کیفیت گزری وہاں کے بچوں پر، وہاں کے خاندانوں پر آپ دیکھ چکے ہیں، سن بھی چکے ہیں۔ ہم جس عہد میں سے گزر رہے ہیں اس کی بھی آپ کو خبر ہے، جو کیفیات ہمارے ہاں ہو رہی ہیں سیاست میں، چند شعر اس کے حوالے سے، ہندوستان ہو کہ پاکستان ہو، ہمارے لیڈر صاحبان جو کچھ کارنامے کرتے ہیں ہم جانتے ہیں، اس کے پس منظر میں چند سیاد اگر اب کے ٹھکانے لگ جائیں، چند سیاد اگر اب کے ٹھکانے لگ جائیں، ہم پرندوں کی طرح باغ میں گانے لگ جائیں۔ چند سیاد اگر اب کے ٹھکانے لگ جائیں، ہم پرندوں کی طرح باغ میں گانے لگ جائیں۔ اے خدا اتنی مجھے قوت بینائی دے، اے خدا اتنی مجھے قوت بینائی دے، جو نظر آتے نہیں وہ نظر آنے لگ جائیں۔ اے خدا اتنی مجھے قوت بینائی دے، جو نظر آتے نہیں وہ نظر آنے لگ جائیں، جو نظر آتے نہیں وہ نظر آنے لگ جائیں۔ موج دریا تو نہیں ہم کہ سرے ساحل شوق، موج دریا تو نہیں ہم کہ سرے ساحل شوق، کوئی بے چہرہ سی تصویر بنانے لگ جائے۔ موج دریا تو نہیں ہم کہ سرے ساحل شوق، کوئی بے چہرہ سی تصویر بنانے لگ جائیں۔ محسن اس باغ کی حرمت کا خدا حافظ ہو، محسن اس باغ کی حرمت کا خدا حافظ ہو، جس کے رکھوالے ہی پھل پھول چرانے لگ جائیں۔ محسن اس باغ کی حرمت کا خدا حافظ ہو، جس کے رکھوالے ہی پھل پھول چرانے لگ جائیں۔ چند سیاد اگر اب کے ٹھکانے لگ جائیں، ہم پرندوں کی طرح باغ میں گانے لگ جائیں۔ خلوص ہو تو دعا میں اثر بھی آتا ہے، خلوص ہو تو دعا میں اثر بھی آتا ہے، شجر ہرا ہو تو اس میں ثمر بھی آتا ہے۔ خلوص ہو تو دعا میں اثر بھی آتا ہے، شجر ہرا ہو تو اس میں ثمر بھی آتا ہے۔ میری سماعت و بینائی چھیننے والے، میری سماعت و بینائی چھیننے والے، میں سن بھی سکتا ہوں مجھ کو نظر بھی آتا ہے۔ میری سماعت و بینائی چھیننے والے، میں سن بھی سکتا ہوں مجھ کو نظر بھی آتا ہے۔ تمہیں چراغ بجھانے کا زوم ہے لیکن، تمہیں چراغ بجھانے کا زوم ہے لیکن، ہمیں طلوع سحر کا ہنر بھی آتا ہے۔ تمہیں چراغ بجھانے کا زوم ہے لیکن، ہمیں طلوع سحر کا ہنر بھی آتا ہے۔ کلیسا و حرم و دیر محترم لیکن، شعر سنیے، کلیسا و حرم و دیر محترم لیکن، انہی کی زد میں کہیں میرا گھر بھی آتا ہے۔ کلیسا و حرم و دیر محترم لیکن، انہی کی زد میں کہیں